माशाल्लाह माशाल्लाह। ओए तुम यहाँ पे घूम रहे हो? माशाल्लाह माशाल्लाह। तो दोस्तों ये हमने कल लाया था, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमने ये कल लाया है। इसका नाम है गोल्डन बक। गोल्डन बक बहुत प्यारे नस्ल है ये। इनके जो है पैरों पे भी बाल होते हैं। ये खूबसूरत मुर्गे, इसे आप देखेंगे माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मुर्गा है। इसके आप पर चेक करें, ये देखें इसकी दुम पे कितने प्यारे पर हैं। इसके पाँव पे देखें पर ही पर। इसका ताज कितना खूबसूरत है। इसकी जो चाल ढाल है वो कितनी खूबसूरत है। सारी खूबसूरती जो है इसके परों के ऊपर है और इसके ताज के ऊपर है। तो माशाल्लाह ये बहुत खूबसूरत मुर्गा है। जो कल हमने लाया था मैं आपको बता रहा था कि बालों वाला मुर्गा है। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मुर्गा है ये। आप देखें माशाल्लाह कितना प्यारा लगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत होंगे। इसे देखें कितने प्यारे तरीके से भाग रहे हैं। ओए कितनी प्यारे तरीके से चलते हुए आप इसके चलने का स्टाइल देखें। जब ये चलेगा तो आप इससे देखिएगा। ये ऐसा शरीफ मुर्गा है कि इससे अगर हाथ लगाएं तो ये भागता नहीं और मुर्गों की तरह। अभी देखिए मैं इसे हाथ लगा रहा हूँ, नहीं भाग रहे। ये इतना प्यारा मुर्गा है और माशाल्लाह से इसका जो साइज़ है वो काफ़ी मुर्गों से ज़्यादा बड़ा है। और उसकी आप खूबसूरती देखना कितना प्यारा है। मैं तो बहुत एक्साइटमेंट हूँ इसको लेके। कितना प्यारा मुर्गा हमने ज़िंदगी में पहली बार ये मैंने देखा है और इतना प्यारा मुर्गा है ये देखें माशाल्लाह। तो दोस्तों ये देखिए मैंने इसे भी हाथ में पकड़ा हुआ है। तो मैं इसकी एक और आपको चीज़ बता दूँ, ये बेचारा हम जब कर लिए तो मुझे पता नहीं चला। जो इसके देखें आप पाँव देखें, इसका जो यहाँ पे ये कांटा है पाँव का, तो भी ये उस छत पे गया जैसे ही डक्स वाले, तो वहाँ जाके उनसे लड़ने लग गया। मैंने बोला जल्दी से इसे नीचे उतार देता हूँ क्योंकि वो भी बदमाश है, ये भी बदमाश है। आप मुझे कमेंट में इसका नाम ज़रूर बताइएगा कि इसका हम नाम क्या रखें। मेरे जहन में तो अभी इसका कोई नाम नहीं आ रहा कि SW पेट हाउस ने भी अपने जो ईगल का नाम रखे, उन भाइयों ने कोको नाम रखे अपने ईगल का। तो अब मुझे भी बताएं कोई ऐसा नाम कि अपने जो ये मेरा मुर्गा है इसका कौन सा नाम रखा जाए। मेरे तो जहन में कोई नाम इस टाइम नहीं आ रहा। मैं बोलूँ कि आपसे मशवरा लूँ कि आप मुझे कोई नाम बताएं इस मुर्गे का, क्या रखूँ। इसकी चाल डाल से, इसके परों से आप मुझे नाम बताइएगा कि इसका नाम क्या रख दिया है। इसे बंद कर देता हूँ क्योंकि इससे कब से खोला हुआ है। एक बात बताऊँ, इसकी जो इसका ताज है देखे माशाल्लाह कितना खूबसूरत ताज है। इसकी जो पग है ये ऊपर से देखे गिरी हुई है। ये सब मुर्गा मुझे बहुत प्यारा लगता है। तो इसके ऊपर पर इतने ज़्यादा हैं, इसके पाँवों पर भी पर। नहीं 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 चंडी बनेगी, नहीं छलांग नहीं मारना। इधर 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 आओ। तो मैंने इसे पिंजरे के अंदर छोड़ दिए तो ये आराम से जा रहे हैं। और ये मेरे साथ इतना मानूस हो गए कि ये जैसे ही हमने उस दिन कल लाया तो ये फ़ौरन मेरे साथ ही आ रहा था। मैं इसको पकड़ा था, भाग रहा नहीं था। और जब भी हम मुर्गे लाते हैं वो भाग जाते हैं। ये बहुत प्यारा मुर्गा, मुझे ऐसा मुर्गा बहुत प्यारा लगता है। आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको ये मुर्गा कैसा लगा हमारा। आप मुझे इनकी नस्ल बताएं, ये कौन सी नस्ल है। इनका एक तो साइज़ माशाल्लाह से बहुत बड़ा साइज़ है और ऊपर से ये जो इनकी लंबी गर्दन है जो इतनी लंबी है माशाल्लाह कि ये ऐसे लंबा होकर देखती है। अभी भी मुझे देख रही है, वो देखें अभी भी मेरी तरफ देख रही है। इसको देखना आप, ये वाली जो डक्स है मेरी तरफ देख रही है अभी। इनकी माशाल्लाह से ये एक तो खूबसूरत भी है और ऊपर से इनकी जो गर्दन है वो भी लंबी है। और जो हमारे जैक और सैंडी है ये भी माशाल्लाह से आजकल एक्टिव ही रहते हैं। और आज सुबह मैंने इनके आगे यहाँ पे रोटी भी गो के रखी थी, इन्होंने पहले खाई। तो अभी तो मैं जो हमारी डक्स है जैक और सैंडी, इनको मैं अपने हाथ पे हैंड टेल कर रहा हूँ कि हाथ पे खाना सिखा रहा हूँ। आज मैं सुबह जब आया तो मैंने रोटियों को यूँ किया तो मेरे पास जो सैंडी है, नहीं सैंडी नहीं जैक, सैंडी तो मादा है ना, जैक फ़ौरन मेरे पास भागता हुआ आया और मेरे हाथ से रोटी खाने लग गया। मगर ये जो डक्स है ये अभी आधी नहीं हुई है पक्की। ये अभी 1 दिन हुए ना, इनका 2-3 दिन हुए आने के, इसीलिए ये हाथों पे नहीं खा रही हैं, ज़मीन से ही उठा के खाती हैं। तो ये बस आप दुआ करें कि हमारी जो ये डक्स हैं जैक और सैंडी और जो 2 और लाई हैं ये जल्द से जल्द हमारे पास अंडे दे दें। तो हम इन्हें इंशाल्लाह इनके जब अंडे होंगे बड़े बड़े अंडे, मुझे तो बड़ा शौक है इनके अंडे देखने का। मैंने डक्स के कभी अंडे देखे नहीं है, ताकि इनके अंडे हों बड़े बड़े और हम उनमें से चिक्स निकालें तो कितनी खुशी होगी। आपको भी खुशी होगी, मुझे भी तो बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो देखें ये जो हमारा तीतर है ये आज ऐसा उदास बैठा हुआ, पता नहीं क्यों है। क्यों भाई उदास क्यों बैठे हो तुम? बेचारा इसके साथ कोई मादा नहीं है ना, एक तो ये है छोटा भी है और इसीलिए यहाँ उदास सब पीछे बैठा रहता है जगह पे। यकीन करें अगर इस तीतर के साथ, अगर इस केज में अगर कोई तीतर और आ जाए तो ये इतना खुश होगा कि तो ये भागने लग जाएगा, उड़ने लग जाएगा। अभी तो इस बेचारे के साथ जो है हमारे साथ जावा ही नहीं है इनके साथ, तो इसीलिए ये जो है उदास रहता है। उससे तो देखें ये जो माशाल्लाह पाकिस्तानी चिड़िया का बच्चा था ये भी बड़ा हो गया और इन्होंने हमारा पौधा देखें किस पौधे का हाल क्या कर दिया। जब मैंने रखा था पौधा तो उस टाइम कितना खूबसूरत था, आपने देखा था उस टाइम इस पर कितनी हरियाली थी, इस पौधे पे इतने पत्ते थे। तो अभी देखें बेचारे को इतना सूख गया है, इन्होंने इसको खा गए। मुझे तो पता ही नहीं था कि ये इनके आगे पौधे रखे तो ये खाती हैं पौधों को।
جیسے ہی ہم نے رکھا ابھی دیکھو مجھے ابھی پتہ چلا کہ انہوں نے پودے کا یہ حال کیا. اور میرے شیروں مرغیوں ہاں تمہیں بھی نکالتے ہیں باہر, تم بیچارے صبح سے نہیں نکلے ہو. صبح کا ہی تو ٹائم ہے ویسے. آج صبح کا ٹائم ہے اور گرمی اتنی, مجھے دیکھے کتنا پسینہ آیا ہوا ہے حافظ آج. اوئے ہوئے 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 ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ادھر نہیں جانا, وہاں پہ ڈکس ہیں, تم نے ادھر نہیں جانا. جیک اور سینڈی کہاں ہیں؟ وہ اندر ہے, بلکہ میں سمجھ گیا وہ گھر گھر لوگ کہاں چلے گئے اتنی جلدی. وہی دو ہیں تو انہیں دیکھیں, یہ دیکھیں جیک اور سینڈی کی روٹیاں کھا رہے ہیں. تو ویسے تو جو ہمارے چوزوں کو مرغیوں کو یہ روٹی جو ہے شوق سے کھاتے ہیں بہت. دیکھیں ہمارے جو چوزے ہیں یہ کتنے شوق سے روٹی کھا رہے ہیں. ان کے آگے جو یہ بھٹا پڑا ہوا یہ بھی چھیل دیتے. بس میں نے اپنے ہاتھ میں یہ جو ہے بھٹے کے چھلکے نکال دیے, ابھی دیکھتے ہیں کھاتے ہیں. سب سے پہلے یہ چھڑا ہے. وہ چونچے لگنی مجھے, مادہ بھی آ گئی ادھر رکھا. دوں بھائی مجھے تو لگ رہی تمہاری چونچے بڑی زبردست ظالم چونچے, بڑی تیز چونچے جن کی. تو یہ چونچے ابھی سے مار رہے ہیں, ان کی چونچے مجھے لگ رہی ہاتھوں پہ. یہ دیکھیں ہلکی ہلکی جو ہے چھوٹے چھوٹے داغ بن رہے ہیں. تو جب یہ بڑے ہوں گے ماشاءاللہ تب ان کی چونچے کتنی تیز ہوں گی. ابھی تو فی الحال بچے نہیں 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 نہیں. اسے دیکھو لڑنے جا رہی بتوں کے ساتھ. ادھر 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 چلو چلو ادھر ادھر جاؤ. وہ ادھر ادھر ادھر. ابے تم مادہ صحیح نہیں ہے بھائی, لڑتی رہتی ہر ٹائم. کبھی ڈکس کے ساتھ لڑے گی, کبھی جیک اور سینڈی کے ساتھ لڑے گی. یہ بڑی خطرناک مادہ ہے یہ. بس یہی کام ہے, اوپر جائیں گی, اگر اوپر جائیں گی تو ان کے ساتھ لڑیں گی, نیچے آئیں گی تو اپنے بچوں کے ساتھ کھیلیں گی تو پودوں کو کھائیں گی. بس ان کا یہی ماحول بنا رہتا ہے. کبھی اوپر رہیں گی تو پودوں کو ڈکس کو ماریں گی, نیچے آئیں گی تو وہ دیکھیں وہ ماشاء اللہ میری نظر اس پہ پڑی ہے. مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ میری نظر جیسی ابھی آپ سے بات کرتے کرتے اس پودے پہ پڑی ہے. جو بیل لگی ہوئی ہماری یہاں سے نیچے کی جا رہی ہے, اس پہ جیسی پڑی تو اس پہ ایک دم سے پھول نکلا ہوا ہے, سن فلاور پھول. ماشاءاللہ کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. آپ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے. پہلی بار نکلا ہے یہ. وہ دیکھیں ایک اور ابھی نکلا ہوا ہے. وہ دیکھیں پیلا پیلا نظر آئے. آپ کو شاید نہیں نظر آ رہا ہوگا, مجھے نظر آ گیا. وہ رہا یلو کلر کا. یہ تو آپ کو واضح نظر آ رہا ہوگا صاف صاف. کتنا پیارا لگ رہا ہے. میں آپ کو دکھاتا ہوں نزدیک سے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا پودا ہے. تو جلدی سے ہم چلتے ہیں اپنے لو برڈس کے پاس. صبح سے میں نے تو جاوا دانا پانی تو چینج کر دی, جاوا کا بھی لو برڈس کا بھی. ابھی ان کا حال وال دیکھتے ہیں کیا ہے. یہ دیکھیں یہ تو فرسٹ کلاس ہے ماشاءاللہ سے. جو لو برڈز ہیں ہمارے بہت ٹھیک رہتے ہیں ماشاءاللہ, ایکٹیو رہتے ہیں ہر ٹائم. ان کے آگے دانا پانی ان کو ٹائم پہ ملتے ہیں تو یہ ماشاءاللہ سے ایکٹیو رہتے ہیں. تو آپ دعا کریں جلد سے جلد. ابھی ہمارے پاس جو کہ ان کا 1 ایئر ہونے والا ہے, 1 سال. تو کیونکہ یہ ہم نے پچھلے سال سردیوں میں لائے تھے, دسمبر کے مہینے میں. اس ٹائم بہت ٹھنڈ تھی اور اس ٹائم جو یہ ہمارا ماسٹر کیج ہے یہ بھی نہیں تھا اس ٹائم. تو یہ ہم نے ابھی 3-4 مہینوں تب بنائے. یہ ماشاءاللہ سے یہ جو ہم نے برڈ جو ہیں ہمارے چھوٹے لائے تھے, ابھی یہ ماشاءاللہ سے کتنے بڑے ہو گئے اور ابھی یہ بریڈنگ پہ آ گئے. تو بس ہم تھوڑے سے 1-2 مہینے اور گزرے تو ہم ان کے آگے جو ہے باکس لگا لیں گے جو ہے مرغی, اور ان کو بند کر دیتے ہیں. کیونکہ یہ اگر میں کھلا چھوڑا ان کو تو یہ پھر لڑیں گے آپس میں. ابھی ڈکس کو تو بند کر دیے. تو ہاں مجھے ایک کام اور یاد آیا. جو ہمارے پاس جو مرغے ہیں میں نے جو لائے, اس کے لیے ہم نے وہ سافٹ فوڈ لانا ہے جو ابھی ہم لانے جا رہے ہیں. کیونکہ جس سے ہم نے لیے تھے ہم نے اس نے بولا تھا کہ اسے سافٹ فوڈ بہت پسند ہے. کھیرے ہو گئے, ٹماٹر ہو گئے, چلتے ہیں لے کے جائیں گے. تو دوستوں میں اس کے لیے ایک کھیرا لے آیا ہوں. ابھی کے لیے تو فی الحال اسے صبح کا ٹائم ہے, ایک ہی کھیرا دینا ہے. تو بس دن میں اس کو میں نا کھیرا اور ٹماٹر مکس کر کے اسے سافٹ فوڈ بنا کے دوں گا. اسٹین ذرا مرغے کو کھولو, پنجرا کھولو, اس کو باہر آنے دو, اس کو ڈک سے بچانا. تو دوستوں میں ابھی اس کے آگے نا جو ہے یہ کھیرا کاٹ کے رکھ رہا ہوں. دیکھتے ہیں یہ کھاتے کہ نہیں کھاتے. تو کھا رہے. آ جاؤ. زمین پہ پھینکو نا, زمین سے کھائے گا. کھا رہے نہیں کھانا کیوں نہیں کھا رہے ہیں. تو میں بولا تھا کہ یہ کھائے گا, یہ کھا لوں گا. مجھے لگتا ہے یہ والے کے ساتھ کھاتے ہیں. جو اس کا مطلب یہ آپ کو بھوک لگی. سکے میں سکے چھوڑ دیتے کھا کے صحیح کھا کے ختم کر لے گا. پھر ہم اسے دیکھیں گے کس پہ کھائے گا. دیکھو گے کہ پپا جو ہے میرے وہ اس ویڈیو میں نہیں آ سکے کیونکہ وہ آج رات کو نائٹ کر کے آئے. تو وہ ابھی آگے سو گئے.
تو اسی لیے میں نے بولا چلیں پپا سو گئے، میں اکیلا ہی ولاگ بنا دیتا ہوں. آئی ہوپ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک سے سبسکرائب ضرور کیجیے گا ہمارے چینل کو. تو آپ کو اگر میرا مرغا اچھا لگا تو اسے کمنٹ میں اس کا نام ضرور بتائیے گا. تو چلیں ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. تو اللہ حافظ، فی امان اللہ.